नवाज शरीफ की आमद से मुल्क तरक्की की राह पर गामजन हो जाएगा। 21 अक्टूबर को ज़िला स्वाबी बर से काफिले भरपूर अंदाज में अपने कायद का इस्तकबाल करेंगे। इन ख्यालात का इजहार पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ज़िला स्वाबी के सदर हाजी शिराज खान, तहसील टोपी के सदर यासर जमान खान और यूथ कोऑर्डिनेटर आकिबजादा ने एक मीटिंग में किया। उन्होंने मजीद कहा कि पिछले अदवार में हमारे कायद के साथ ज़ियारतियाँ की गई, जिसकी वजह से मुल्क की तरक्की रुक गई और मुल्क को अंधेरों की तरफ धकेल दिया गया। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के रहनुमाओं ने इस अज़म का इजहार किया कि नवाज शरीफ की क़ियादत में मुल्क एक दफ़ा फिर एशिया टाइगर बनने का सफ़र शुरू करेगा। मीटिंग 21 अक्टूबर जम्मू कायद मियां मोहम्मद नवाज शरीफ जम्मू पाकिस्तान द बराजी और इंशाअल्लाह यो अखपल रोड मैप और कई बमुंग बांधम दा जिम्मेवारी दी चुमुंगा लगा आगे के शामिल शू और अखपल द स्वाबई अखपल ताकत मुजाहिरों को दाने रे अलता पंजाब के बखलक निश्ते हो अलता जमुंग दलतना स्वाबई ना सोरा गण तादाद बाने वतल न दाद की पीके रातलुन के दगद पारा यो रोड मैप ते यो लार दा चमुंग अखपल ताकत मुजाहिरों को चे स्वाबई खलकम वाड़ी च मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ते सिर्फ पाकिस्तान पसताना द पंजाब पसताना चपकी पिकी में हो इंशाअल्लाह द हुकूमत पईला का खैरी नो यासर जमान तासरा देर पर तफसील सर तास्तो हुए नन नका यो पॉइंट एजेंडा दा चमुंग बा इंशाअल्लाह 21 बांधे 8 बजे वाला का मतलब मुंग बदलता तुझे तकवीत मिलाओ शि वगा खपल प्रोग्राम چې دلته راتګ نه پس بیا په भरपूर انداز کې په مخ کې بوزي او د هغې لپاره بهتره طریقه دا ده چې الیکشن وشي او په الیکشن کې مسلم لیگ نون د میاں محمد نواز شریف په قیادت کې په اکثریت کې راشي او هغه اقدامات وشي هغه فیصلې وشي هغه قانونسازي وشي چې دغه بدو پیښو مخنیوي وشي د آینده لپاره او کم زیاتی شي دي د هغې ازاله وشي په سناسي طریقه باندې نو دا ټیک ته د ډېرو ملګرو به په ذهن کې څه خدشات وي څه به د هغې مطلب د دې پارټۍ نه یا د پارټۍ د قیادت نه څه ګیلې معنی هم وي خو څنګه چې موږ تاسو ټول خلک تاسو به کتلي موږ سره په دې لس اته کاله کې ډېر داسې ملګري وو چې هغې حوصله وغورځوله هغې لالچ واخیستل هغې خودغرضۍ واخیستل یا هغې د منافقت او د دروغو په اثر کې رالل خو موږ نه لارې جدا کړې نورو پارټو ته لړل خو نن د هغې حال وګورئ او موږ هغه تاسو هغه خلکو چې باوجود د دې نه چې زموږ دا پارټي ډېره تس نسله زموږ مشر سره زموږ لوکل رهنماګانو سره ډېر زیاتی وشو الیکشن زموږ د لاس واخیستی شو حکومتونه زموږ نه واخیستی شول خو موږ هغه خلک چې موږ مستحکم پاتې شلو मज़ीद अपडेट्स और ताज़ा तरीन ख़बरों के लिए हमारा न्यूज़ चैनल ज़ाहिद न्यूज़ सब्सक्राइब कीजिए। शुक्रिया।